अजीज़ान मन, आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं। सोल्जर स्पीक्स के ऊपर आज 27 जनवरी 2026 है। आपको जिस तरह पता है कि गुज़श्ता रोज असदुल्ला खान पाकिस्तानी सहाफ़ी हैं, उन्होंने रिपोर्ट की कि इमरान खान बीमार हैं और उनको आंख की बीमारी CRVO, सेंट्रल रेटिनल वेन ओक्लूजन जो है वो हुई है, जो कि एक सीरियस आई कंडीशन है, जिसकी वजह से डॉक्टर्स उनकी ट्रीटमेंट टिम्स की जो है वो कर तो रहे हैं, 3 चक्कर तो मार रहे हैं, लेकिन डॉक्टर्स का ये कहना है कि इमरान खान की आंख के अंदर उनको इंजेक्शन जो हैं वो लगाने पड़ेंगे और उनका मुआयना करना पड़ेगा, जिनके लिए उनको ऑपरेशन थिएटर ले जाने की जरूरत है। और ये जेल जैसी गंदी कंडीशंस के अंदर पॉसिबल नहीं है, लेकिन डॉक्टर्स को इमरान खान को आज भी पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज इस्लामाबाद ले जाने की इजाजत नहीं दी गई। किसी भी आई हॉस्पिटल में CMH के अंदर भी ले जाया जा सकता है, लेकिन इस चीज की इजाजत नहीं दी गई क्योंकि ऊपर से नंबर 1 से इजाजत नहीं मिली। नंबर 1 वैसे तो अल्लाह की जात है, लेकिन फौजी नंबर 1 जो है वो आर्मी चीफ को बोलते हैं, और ये आपकी जो एक सबसे बड़ी गलती है फौजियों की, और न सिर्फ ये गलती है बल्कि शिर्क भी है। लेकिन इसके ऊपर तो मौजू नहीं है, लेकिन क्यों नहीं ये इजाजत दी जा रही? क्या ये जिद है? जिद तो है, जहनी मरीज की जिद तो पूरे पाकिस्तान को पता है कि है। लेकिन दरअसल मैंने सबसे पहले डॉक्टर्स से जो बातचीत की, और मुझे अमेरिका में जो डॉक्टर्स ने बताया, और काफी ज्यादा उन्होंने तशवीश का इजहार किया, जो स्पेशलिस्ट आई स्पेशलिस्ट जिनको हम पाकिस्तान में बोलते हैं, ऑप्थेमोलॉजिस्ट वगैरह से भी बातचीत हुई, और वो इसके बारे में जब उनसे बात हुई तो उन्होंने बताया कि ये सीरियस कंडीशन है, और इस कंडीशन की अगर कॉम्प्लिकेशंस होती हैं, तो अगर ये 2 हफ्ते के अंदर अंदर ट्रीट नहीं किया जाता फौरी तौर के ऊपर, तो इसकी वजह से आंखों की बीनाई जा सकती है, बंदा अंधा हो सकता है, और दिल के मसले भी, हार्ट इश्यूज भी हो सकते हैं, और ग्लोकोमा भी आंख के अंदर हो सकता है, जो बिनाई जो है वो जा सकती है। अब बात यह है कि इतनी सीरियस कंडीशन के बाद भी इमरान खान की उम्र को देखते हुए इमरान खान को इलाज की इजाजत क्यों नहीं दी जा रही, जबकि आसिफ अली जरदारी हो, नवाज शरीफ हो, मरियम नवाज हो, उन्होंने इलाज के बहाने 8-8 साल भी जो है वो अस्पतालों में स्पेशल VVIP वार्ड्स के अंदर वो लोग रहे हैं, और जितने भी सियासी कैदी हैं वो तो बहाने के से भी चले जाते हैं। शाह महमूद कुरैशी साहब को भी इलाज की इजाजत मिल गई, लेकिन इमरान खान को इलाज की इजाजत क्यों नहीं मिल रही? क्योंकि आसिम मुनीर का एक प्लान है। फौज के अंदर जो बातचीत चल रही है, उनसे जब मैंने पूछा तो उन्होंने कहा कि सर ये प्लान है, और ये इमरान खान की सेहत से मुतल्लिक खबर को लीक भी सिस्टम के अंदर से इसलिए किया गया है क्योंकि इस प्लान से सहमत नहीं है सिस्टम के अंदर मौजूद ताकतवर लोग, क्योंकि उनको पता है कि इमरान खान को खुदा ना खास्ता कुछ हो गया तो जो अवाम का रिएक्शन है वो फौज बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, और ना फौज बर्दाश्त कर पाएगी, ना फौज के जो कठपुतलियां इस वक्त ताकत के ऊपर काबिज हैं वो बर्दाश्त कर पाएंगी। प्लान क्या है? प्लान ये है कि आसिम मुनीर का जो प्लान है, जो हम तक पहुंचा है बाकायदा तौर के ऊपर, कि इमरान खान को ताहयात जेल में रख के तिबी मौत उनकी हो जाए, और जाहिर बात है कि खुदा ना खास्ता मेरे मुंह में खाप टॉप्सी भी अगर होती है, पोस्टमार्टम होता है, तो पता चले कि नहीं ये तो तिबी मौत है। और अगर हार्ट कंडीशन इस बीमारी से डेवलप होती है, इमरान खान सुपर फिट आदमी है, ठीक है, और अभी भी वो फुल फ्लेज जो है वो अपनी एक्सरसाइज वगैरह करते हैं, लेकिन जाहिर बात है कि जेल की कंडीशन की वजह से अगर तिबी कंडीशन इस तरह की डेवलप हो जाती है कि और तिबी मौत की तरफ आहिस्ता आहिस्ता वो जाना शुरू हो जाती है, तो इसका प्लान तो लॉन्ग टर्म है, और अगर इमरान खान का बर वक्त इलाज होता रहेगा तो इसका लॉन्ग टर्म प्लान जो आसिम मुनीर का है वो किस तरह पूरा हो सकेगा? लेकिन एक प्लान जो है वो बंदा बनाता है और एक ऊपर वाला बनाता है, और होता वही है जो ऊपर वाला चाहता है, ये तो हमें पता है। लेकिन यहां पे अब सवाल ये है कि सुहेल अफरीदी अब कब जागेंगे? कह रहे हैं जुमेरात को जाएंगे। जुमेरात भी आ जाएगी भाई, एक ही दिन की बात है, लेकिन बात यह है कि आप कब फैसला कुन तौर के ऊपर इमरान खान से मिलेंगे और मिलके अपनी जो आपको इम्यूनिटी हासिल एज ए चीफ मिनिस्टर उसका इस्तेमाल करेंगे। हम आपके ऊपर कोई इल्जाम नहीं लगाते, हमें पता है कि फौज इस चीज से डरती है कि जितनी मेहनत सुहेल अफरीदी को कंटेन करने के लिए की गई है, और जितनी मेहनत कोर कमांडर ने उसके ऊपर की है कि आप हमारे साथ वर्किंग रिलेशनशिप रखें, और जितनी मुलाकातें कोर कमांडर के साथ की गई हैं, शाम के वक्त, दिन के वक्त जो भी मुलाकातें हैं, उन तमाम का असर जायल हो जाएगा सिर्फ एक मुलाकात से। सुहेल अफरीदी की एक मुलाकात इमरान खान से होती है, सारी की सारी मुलाकातें वड़वड़ा जाएंगी। ये बात इनको GHQ के अंदर खाई जा रही है कि यार सुहेल अफरीदी को मिलने से किस तरह रोका जाए, क्योंकि सारी मेहनत हमारी जाया हो जाएगी। क्योंकि सुहेल अफरीदी को जिधर भी स्पेस मिलती है वो, और ये यंगस्टर्स हैं सारे इसके साथ, वो स्पेस ले लेते हैं।
اب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ میں کنفیوز ہوں سہیل افریدی کے بارے میں، سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. میری کوئی رشتہ داری نہیں ہے، میرے کو پھپھی کا پتر نہیں ہے، نہ میرے مامے کا پتر ہے، نہ مجھے کوئی چیز چاہیے اس سے، نہ مجھے کوئی بھی کسی قسم کا عہدہ چاہیے، ٹھیک ہے، نہ ہی مجھے جو ہے وہ کوئی پیسہ چاہیے. مجھے صرف اور صرف کیا چاہیے؟ پاکستان کی حقیقی آزادی چاہیے، عمران خان کے نظریات کے اوپر عمل چاہیے، اور اگر وہ کرتے ہیں تو ہم اس کو سپورٹ کریں گے. اور اگر ان کے خلاف اندرون خانہ ہی سازش کی جا رہی ہے پی ٹی آئی کے اندر سے، اور پی ٹی آئی کی سینئر موسٹ لیڈرشپ جو کہ اب بھی عمران خان جس کے اوپر اعتبار کرتے ہیں مجھے بتاتے ہیں کہ جناب یہ سازش اندر سے رچائی جا رہی ہے سہیل افریدی کے خلاف، اس کو آپ ایکسپوز کر دیں، کیونکہ پاکستان میں رہتے ہوئے ہم نہیں ایکسپوز کر سکتے، تو میرا کام بنتا ہے اس کو بتانا. اور ایک جمہوریت کا حسن ہے کہ جہاں پہ وہ غلط جا رہا ہے وہاں پہ بھی میرا کام بنتا ہے اس کو بتانا، اور میں اپنا کام کر رہا ہوں. اور اگر آپ کو اس میں کنفیوژن نظر آتی ہے تو میں کنفیوز نہیں، بالکل نہیں ہوں، میرے کانسیپٹس کلیئر ہیں، میں کنفیوز نہیں ہوں، آپ لوگ کنفیوز ہیں. پھر اس لیے نہ خود کنفیوز ہو نہ کسی اور کو کنفیوز کریں. اب وقت آ گیا ہے کہ سہیل افریدی جا کے عمران خان سے ملیں اور عمران خان کی صحت کا بھی خیال کریں، اور اگر اس کی وجہ سے ان کو پورا صوبہ بند کرنا پڑتا ہے تو بے شک وہ اپنا جمہوری رائٹ استعمال کریں، ان کے پاس بہت سے جمہوری رائٹس ہیں، لیگل رائٹس ہیں، ان کو استعمال کریں. باقی قانون تو صرف ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے، آئین ایک کاغذ کا ٹکڑا بن کے رہ گیا. پاکستان میں صرف عاصم لا ہے، یہ تو سب کو پتا ہے، لیکن عاصم لا کے اندر جو دراڑیں ہیں وہ اتنی واضح ہیں، کیونکہ فوجیوں کو جو اصل مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ عاصم لا پاکستان کا کوئی کاروبار سرے سے چلا ہی نہیں پا رہا. 44%، 44% ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے پاکستان کا آج، جو گلف نیوز نے رپورٹ کیا ہے. اور دوسری طرف انڈیا اور یورپ نے مدر آف آل ڈیلز کر لی ہے، ٹریڈ ڈیل کر لی ہے. ہم کہاں جا رہے ہیں، وہ کہاں جا رہے ہیں، اور ہم درمیان میں صرف اور صرف جی ان کی باتیں سن رہے ہیں، پاک بھوج زندہ باد کے نعرے سن رہے ہیں، اور ان کے نعروں کے اوپر کیا پیٹ بھریں گے لوگوں کے. اور یہ پاکستان جس طرف جا رہا ہے اس طرف صرف اس کو عمران خان ہی نکال سکتا ہے. اس لیے عمران خان کی جان بچانی بہت زیادہ ضروری ہے، اور جان بچانی ہے تو عمران خان کی گورنمنٹ ہے، عمران خان پاپولر لیڈر ہے، عمران خان کے نام کے اوپر ووٹ لیے ہوئے کھمبے اور کھمبیاں جو اس وقت حرکتیں کر رہے ہیں، ان کو ہر صورت میں جو ہے اب وقت آ گیا ہے کہ جواب دہ ٹھہرانا پڑے گا. یہ کسی قسم کی کوئی بھی جو ہے وہ دشمنی نہیں ہے، نہ پارٹی توڑنے کی بات ہے. عوام نے ووٹ دیا ہے، عوام ڈیمانڈ کرتی ہے کہ آپ ایکشن کریں، آپ ہوش میں آئیں اور آپ جائیں اور عمران خان کو چھڑوائیں اور عمران خان کا علاج کروائیں. کمنٹس کے اندر ضرور بتائیے گا کہ آپ کا کیا خیال ہے، کہ آپ متفق ہیں اس بات سے یا نہیں، کیونکہ عمران خان کو طبی موت مارنے کا پلان عاصم منیر کا ہمارے ملٹیپل سورسز ویریفائی کر چکے ہیں اور یہ وہ بتا چکے ہیں. تو کیا آپ عمران خان کو آپ کی خاطر جیل میں بند ہے، آپ طبی موت مرنے دیں گے جیل کے اندر؟ سوال یہ ہے. اپنا خیال رکھیے، بہت جلد دوبارہ ملاقات ہوتی ہے مزید تفصیلات کے ساتھ. خدا حافظ.